अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग वसेब। मेरा वसेब क्या हाल है मेरे वसेब दा सर्दी। हाय सर्दी होए सर्दी, सर्दी आ गई है ना। हर साल अस आखदे असें कि सर्दी नहीं आई। पिछले साल यकीन करे सो मैं आखे क्या मसला है, कपड़े पेन हर शय पई है, साकू पावन का मौका ही क्या नहीं मिला। सर्दी आई भी सर्दी चली भी गई। ई दफ़ा तो मैं आदि ये कोई पर्सनली थी गई, अपने दिल ते गाल घिन गई तो असां किथाई ना किथाई इंजॉय भी करें पैसे, लेकिन एहसास भी करें पैसे कि हूँ ये ज़्यादा थी गई है। वो लोग जो वाकई हूँ डिस्टर्ब हैं, वो लोग जो मजदूर हैं, उन्हें किते परेशानी का बाइस बन गई है। साढ़े घर के मुलाजमीन जिं टाइम आंदे यकीन करो उन्होंने हालत, उन्होंने हथां पैरों की हालत देखो तो एहसास थी से, कहीं देखो तो सही वल थी से ना, कहीं अपने तो हट के कहीं बह को देखो तो सही, अपनी ज़ात तो निकल के कहीं बह की मुश्किल को देखो तो सही। कोई गाल तुहाडी नहीं सुनता पिया, तुसां अपनी ना सुनाओ, उनकी मनो तो सही। गाल तो इतनी है, कोशिश करेंदे से कामयाब थींदे से ये थी वेंदे। फैसला फैसला असा क्या आदे से मजबूरी क्या होती, क्या होती है दसो मेरे को, कुछ ही क्या नहीं होती। मजबूर असा आप अपने आप को बढ़ा लेंदे से, अपने प्यारे रिश्तियां को बढ़ा लेंदे से, इवें नहीं करींदा। देखो अपने किते कहीं बे किते ओ मसाइल ना पैदा करो जो हल नहीं थी सकते, तो उनका खुद साख्ता यकीन ना कर गिनो कि ना ये नहीं थी सकता, ये गलत है। थी वेंदा सब कुछ थी वेंदा। मैं आदि असां बहु पावर रखेंदे से, अल्लाह ताला साकू एक सलाहियत दी है, साकू शऊर दिता है। असा बाशऊर इंसान इसे, साकू पता है, साकू चंगाई बुराई का सब कुछ पता है। जी टाइम इतनी अच्छी सारी शियां साकू पता है, पर टेंशन की गाल दी है। यह मेरी अज की गाल है। फैसला करो, ना खुद अजियत गिनो ना कहीं बाई को गिनन दो। चाहे जिंदगी का कोई मामला भी है, चाहे मैं आदि कोई घर दे वड्डियां की गाल है, चाहे दोस्तां की गाल है, चाहे मुहब्बत की गाल है, चाहे कोई कम शुरू करन की गाल है, कोई कम खत्म करन की गाल है। फैसला करो। टाइम बहु कीमती है, वक्त गुजर वेंदे जी टाइम उन टाइम सारे को कोई शय क्या नहीं बचती, कुछ जी क्या नहीं बचता। ते अज एक होर अफसोस ना खबर सवेर नाल मेरे को मिली है। कुछ अरसा पहले ही सारे प्रोग्राम में मेरी उन्होंने मुलाकात थी गई। देखो जिंदगी कितनी है, मैं वो टाइम सोच भी ना सकती हूँ कि मैं एक इतने कम दियाँ बाद में एक खबर तो आपको सुने सा प्रोग्राम में इतनी खूबसूरत आवाज़ आई, इतना उन्होंने खूबसूरत साकू गीत सुनाए, साढ़े नाल गाल की साड़ी वसेब की बहुत सोहनी आवाज़ आई, बहुत सोहनी शख्सियत गुलकार साड़ी सराय की वसेब की एक पहचान रखें दे। आरिफ खान बाबर साहब हुण साढ़े नाल इन दुनिया च कह नहीं रहे। अल्लाह ताला उन्होंने उन्होंने मगफरत करे, जन्नत उन्होंने को आला दर्जा देवे। अफसोस थींदा पे तो कोई थींदा पिया वैसे इन तो इलावा हुण क्या आख सकते थे। अल्लाह दी शय अल्लाह जी को भेजे, उनको घिरना भी है। अल्लाह उन्होंने घर वाले को हौसला देवे। हुण मैं करे सा नाजरीन अपने प्रोग्राम का आगाज़ बड़ा मज़ेदार है नाजरीन। अज मेरे नाल ओ शख्सियत मौजूद हैं जी टाइम मैं दुनिया आखू बाशूर दुनिया कदम रखा ना, तो मेरी इन्होंने मुलाकात थी। मैं इंप्रैस थी, इतनी सारी किताबां, इतना सारा इन्हों का मतलब मेरे किते ना एक बड़ी अजीब तो बड़ी अनोखी शख्सियत उन टाइम के हिसाब के नाल मैं इंप्रैस थी कि मैं घर वंच के आके मम्मा मैंने ऐसे अंकल को देखा, वो इतने अच्छा पढ़ते हैं, वो इतना अच्छा लिखते हैं। अज मेरे को मौका मिले कि अज मैं प्रोग्राम में चाहें तो मैं उन्होंने दिल ना तारीफ भी कर सकती हूँ, उन्होंने शुक्रिया अदा भी कर सकती हूँ, तो उन्होंने बारे वो सारी गाली उन्होंने तो पुछ सकती हैं जो मैं उन टाइम इंप्रैस थी क्या आखियां। दानिश्वर हैं, कॉलम लिखते हैं, शायर हैं, जर्नलिस्ट हैं, अदीब हैं, क्या क्या आखा। रज़ीउद्दीन रज़ी साहब सारे नाल मौजूद हैं, मेरे पहले मेहमान। सर अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? वालेकुम, क्या हाल चाल है तुम्हारा? सर बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। मेरे दूजे मेहमान, ये भी बड़ी मज़े की गल है। मैं जी टाइम इन्हों का ना पढ़े ना, मैं आखे जरूर मैच्योर पर्सनैलिटी हो सकती, लेकिन था कि मैं तो खुश थी, मैं हैरान थी, मैं इंप्रैस थी वल कि माशाल्लाह देखो कितने यंग टैलेंट साढ़े वसेब दे, साढ़े मुल्क दे कितने नामवर यंगेस्ट टैलेंट हैं जो असा उन्होंने को क्यों नहीं पहचान रखें दे। असा
آپ خود انہاں کو تواڈے نال ملویس ہوں. میرے نال موجود ہیں خواجہ اسد فاروق, ماہر بزنس ہیں. حکمت عملی انہاں دی بڑی مشہور ہے. سر کیا حال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہی وے؟ بالکل ٹھیک جی. تے ناظرین تواڈی تے میری فیورٹ اج دے الفاظاں دا جادو جو ساکو ڈکھے سن چلے سن. میرے نال موجود ہیں نوشین فاطمہ. کیا حال ہے نوشین؟ بالکل ٹھیک. سر سناؤ ٹھیک ٹھاک ہو؟ میں ٹھیک ٹھاک. تساں دسو سردی دا حال؟ الحمدللہ. سردی بس نہ پوچھو, ہر چیز فریز ہے, سوچ دے لہراں ہی فریز ہیں تے بس دعائیں تساں اج شاعری نال ساکو جگاونا بھی ہے ذرا. سردی دی مناسبت نال آکھو تا ایک شعر میں سنا دینی ہاں, بلکہ میری سرائکی شاعری دے وچ بہوں گھٹ اشعار ہیں, اے ہنا وچوں ایک ہے پیا. تے اے شعر اے بھی دسیں دے کہ تجربہ جڑا ہے او شاعری واسطے کتنا ضروری ہے پیا ایک شاعر واسطے. میں لکھیا ہے کہ میں جالا باری نہیں ڈٹھی تے برف تے نہیں لکھ سکدی پئی. واہ. میں جالا باری نہیں ڈٹھی تے برف تے نہیں لکھ سکدی پئی. تو کیڑے دکھ ڈٹھے نی جیڑا نظماں آدھا ودیں. واہ کمال. اے تساں کی ٹائم لکھے؟ میرے کو کیوں شک ہے کہ این سردی دے موسم دے وچ لکھی؟ بس ایویں سمجھ اج کل دی ہی اے ہے ضرور. بس ایویں سمجھ گئی نا کہ بس سردی دے موسم دا شاعری ہے. کیونکہ موسم دا شاعر دے اوتے بڑا اثر ہوندا ہے, بڑا لفظاں دی گہرائی تے ہوندا ہے, ایک عمل ہوندا ہے تے بڑی کہانی ہوندی ہے, بڑی ڈیپتھ ہوندی ہے. اے بھی اساں سن کہ کیوں لکھیا تے کیویں لکھا گیا. میرے نال اج دی میری سونی آواز, ساری او آواز جو تاکو میرے کو سارے کو اٹھے سے جگہ سے سارے پروگرام کو شاندار کرے سے. میرے نال موجود ہیں صوبیہ ملک صاحبہ. کیا حال ہیں؟ شکر اللہ دا. تساں سناؤ جناب ٹھیک ٹھاک؟ کیا سناؤں, اساں تے سنیندے بیٹھے تھے, اپنے وسیعت دی سنتے بیٹھے تھے. اج تا تساں ساریاں نے سناونی ہے تے اساں سنسوں. بالکل اساں سنے سوں, اور تساں تے خیر نہ رونقاں لئی بیٹھے ہو, محفل سجائی بیٹھے ہو. تہاڈیاں محبتاں, میرے وسیعت دیاں محبتاں, میرے سارے اپنیاں دی محبتاں. یقین کرو ہر پروگرام دے وچ میں آدیاں شکریہ, بہت شکریہ, لیکن ہلے بھی گھٹ ہے. میں کوئی تو زیادہ محبت چاہیے ہے, میں کوئی تو زیادہ تہاڈا ساتھ چاہیے. تو ہمیں کو دیکھو کوئی حد کیا نہیں, کوئی حد کیا نہیں, بالکل کوئی حد جتنا کیا یہ نہیں. کرو زیادہ ہے. جی رضی صاحب, جناب تساں اپنے پروگرام وچ آ کے اپنے وسیب تے مارننگ شو وچ آ کے پہلی دفعہ آئے وے, کیویں محسوس کریں دے پے؟ بڑا اچھا تھیندا پیا. میرے کو یاد آندا پیا کہ اساں مطلب ہن ملتان وچ بیٹھے ہیں نا, اور اپنے شہر وچ آئے ہیں, اور اساں ای مارننگ ٹرانسمیشن وچ شرکت واسطے اسلام آباد بھی ویندے آسے, بالکل اساں لاہور بھی ویندے آسے. میرے کو یاد ہے 97 وچ میں پہلی دفعہ تارڑ صاحب دے پروگرام وچ گیا مارننگ ٹرانسمیشن وچ, اور ول سنڈے برنچ ہوندا ہے میرا خیال ہے لاہور تو ہوندا ہے, راحت کاظمی صاحب, اندر میں شرکت کی آئی. ہن اپنے شہر وچ بیٹھے ہیں, اور ظاہر ہے اتھوں دا ٹیلنٹ ہے ملتان, اور ول ساڈا اپنا ٹیلی ویژن ہے, ملتان دا ٹیلی ویژن ہے, تو اس تو بڑی گال کیا ہو سی, اتنی زیادہ خوشی کیا بڑی ہو سی. مشقت کیتے تساں لوگاں دی, بڑی کاوش ہے. اج اساں جڑے پلیٹ فارم کو گھن کے بیٹھے تھے, تساں لوگاں دی محنت ہے. بالکل ایویں میرے کو یاد ہے سرائکی پروگرام تھیندا ہے جڑا ملتان تو جاندے ہیں ساڈے سینئر جتنے بھی سرائکی دے لکھاری ہیں, وہ ہفتے چ ایک پروگرام ہوندا ہے لاہور وچ, اور سارے دوست اتھاں ویندے ہیں. اور پھر ول سفر بھی اس زمانے چ آسان نہ ہن, جڑے زمانے سرائکی دا پروگرام لاہوروں شروع تھی آئی. اور بلکہ میرے کو دسیندے پے ہیں وسیم ممتاز صاحب اور باقی دوست جڑے ان پروگرام وچ گئے, انہوں نے آکھا کہ اساں ایک ڈیم پہلے چلے ویندے آسے, اور اتھاں جا کے ول رہائش اختیار کیتی کہ کوئی موسم دی خرابی نہ تھی ونجے, کوئی لیٹ نہ تھی ونجوں, ظاہر ایکسائٹمنٹ بھی ہوندی ہے. تو یہ سارا کچھ تے ہن ملتان وچ ساکو سارا کچھ اویلیبل ہے, بڑی خوشی دی گل ہے. اور اتھوں دا ٹیلنٹ, اتھوں دے گلوکار, اتھوں دے شاعر, اتھوں دے ادیب, موسیقار, مصور, جتنے بھی لوگ ہیں, جتنے بھی فنکار ہیں, انہوں سارے کو ساؤں ڈے دے پے ہیں ٹیلی ویژن دی سکرین دے ڈے دے پے ہیں, اور خوشی تھی. بہت کوشش ہے ساری کہ اساں ہر ٹیلنٹ کو ایک نہیں 1000 دفعہ پی ٹی وی نیشنل دا اے ہمیشہ رول رہ گیا کہ ہمیشہ آمن والے ٹیلنٹ کو ایویں پکڑیں دے, ایویں جکڑیں دے کہ ان کو کامیاب فل کامیابی. صرف ملتان دن دیکھو نا, اندے چ راجن پور شامل تھی ویندے, ڈیرہ غازی خان شامل تھی ویندے, لیا شامل تھی ویندے, مظفر گڑھ, یہ سارا خطہ جڑا ہے دور دراز علاقیاں دے لوگ ہیں. دیکھو نا اساں ملتان تو اگر لاہور جانا ساڈے واسطے مشکل آئی, تے راجن پور والیاں واسطے کتنا مشکل ہو سی. بہت زیادہ صحیح گل ہے. تو یہ چیزاں جڑیاں ہیں انہوں اچھا لگتا پھر. تھینک یو سر, تھینک یو. جی سر کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. تساں؟ بہت اچھا, اور بہت اچھا لگ رہا ہے شو پہ آ کے. یہاں پہ آپ نے جیسے اوپننگ کی شو کی,
एक तो इंसाइट के हमें किस तरह इनवर्ड लुकिंग जो हमारे घर में लोग हैं उनको कैसे देखना चाहिए, तो बड़ा एक्साइट हूँ, बड़े अच्छे गेस्ट्स हैं। यकीन करें आपसे मिलके सबसे पहले आपकी तारीफ़ करना चाहूँगी कि स्माइलिंग फेस देख के ना आपका पूरा दिन बड़ा खुशगवार गुजरता है, और आपकी बदौलत हम सब का दिन बड़ा खुशगवार गुजरने वाला है। अल्लाह आपको ऐसे ही हंसता मुस्कुराता रखे। और बताएं अपने बारे में कुछ, मुझे बड़ा खुद अब आपको देखने के बाद एक्साइटेड हूँ मैं कि इतना, क्योंकि आई लव बिज़नेस, मुझे बिज़नेस करना पसंद है, और आप कामयाब बिजनेसमैन बन भी चुके हैं, तो ये कैसे, कुछ अपने बारे में बताएं। मेरी जर्नी इस तरह की थी कि मैं उन लोगों से, कुछ लोग होते हैं इनको पता होता है कि हमने शुरू से क्या बनना है, कुछ कहते हैं हमने पायलट ही बनना है, वो अपनी ज़िंदगी में वैसे अपने करियर को ऐसे परसू करते हैं, उस तरह वो बन जाते हैं। मैं उन लोगों में से था जिसको ग्रेजुएशन के बाद आइडिया नहीं था मैंने क्या करना है। मुझे ये पता था कि मैंने मेहनत करनी है, और मैंने जो मुझे अपॉर्चुनिटी मिली, कम पैसे, ज़्यादा पैसे या नहीं भी पैसे, मैंने वो हर अपॉर्चुनिटी ली। मेरी जर्नी स्टार्ट हुई, मैं अपनी एजुकेशन मैंने मुल्तान से की, लसाल स्कूल से पढ़ा, फिर लाहौर से पढ़ा, फिर उस टाइम पे मैं पढ़ने गया स्वीडन, फ्री एजुकेशन थी उस टाइम पे, वहाँ से पढ़ के आया तो मुझे पहली जो जॉब मिली मैंने ले ली। उसी से फिर अल्लाह ताला ने रास्ते खोले, मैं सऊदी अरेबिया चला गया, वहाँ से मैंने डिफरेंट कंट्रीज़ में काम किया, और उसमें मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरी एक्सपर्टीज़ जो है वो है कि कंपनियों को आप ग्रो कैसे करते हैं, उनका फ्यूचर कैसे आप डिसाइड करते हैं, और पब्लिक पॉलिसी पे कि आप गवर्नमेंट जिस तरह पॉलिसी बनाती है, ये दूसरी एक साइड है जो मैंने एक्सप्लोर की। तो मैं उन लोगों में से हूँ जिन्होंने अपॉर्चुनिटी ले के समझा कि मेरी क्या एक्सपर्टीज़ है, समझा, और अपने आइडियाज़ को महदूद नहीं किया बल्कि लोगों के लिए कारआमद बनाया। एक तरह से हम इसको ये भी कह सकते हैं। अच्छा, यहीं पे मैं आपसे एक और बात भी करना चाहूँगी, क्या कहते हैं इस बारे में कि बिज़नेस करने के लिए जितने हमारे, मैं अक्सर सुनती हूँ कि जो भी हमारा यंगेस्ट पर्सन है उसको कहे ना कि अच्छा चलो जॉब में लेट हो तो आप बिज़नेस कर लो, ही से डैट पैसे नहीं हैं, अभी माशी हालात नहीं हैं। क्या बिज़नेस करने के लिए पैसे ही होना ज़रूरी है? ये बड़ा अच्छा आपने सवाल किया। पहली तो बात यह है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो बिज़नेस आप उनको कह सकते हैं कि वो करें, बट उनकी पर्सनालिटी वैसी नहीं है कि वो बिज़नेस करें। कुछ लोग हैं वो आपको इनकरेज करना चाहिए, उनको कहना चाहिए कि वो बिज़नेस करें, और जो जिनका एप्टीट्यूड है वो बिज़नेस करें, उसमें पैसों की ज़रूरत नहीं है। एज़ लॉन्ग एज़ आपने ये देखा है कि एक अपॉर्चुनिटी है मार्केट में, कोई ज़रूरत है, आपने उसके लिए कोई सोल्यूशन बनाया, आपने उसके लिए कोई एक सर्विस बनाई है जिसकी डिमांड है, तो आपको पैसे लोग देंगे। तो आपने, आपका फोकस होना चाहिए कि सर्विस कैसे बेहतर बनाएं, आपने ये फोकस होना चाहिए कि मैंने ऐसी क्या प्रॉब्लम है मार्केट में या लोगों की जो मैं सॉल्व कर सकता हूँ या मैं हेल्प कर सकता हूँ। अगर आप उस पर फोकस करें तो आपको लोग आपको पैसे देंगे उस बिज़नेस को आगे लेके जाने के लिए। आई एम एग्रीड विथ यू, और 100% एग्रीड कि बिज़नेस के लिए जो फर्स्ट चीज़ आपके पास है, जो आपने आगे फ़रोग भी दिया है, वो है आइडियाज़, और उसके बाद मुस्तकिल मिजाजी। सर मैं वो बात आपने ठीक की, ये इन्होंने जो बात की ना कि बिज़नेस को सर्विस में तब्दील करे, ये बहुत अच्छी बात की है। प्रॉब्लम ये हमारे यहाँ सर्विसेज को बिज़नेस बना दिया गया है। मतलब डॉक्टर है, डॉक्टर का काम है कि वो सर्विस करे, वो मसीहाई करे, और बहुत सारी सर्विसेज हैं। उसमें हमने देखा असल में हम कमर्शियल इतने हो गए हैं और मुआशरा इतनी तेज़ी के साथ मादियत की तरफ जा रहा है कि उसमें लोगों में एक अफरा तफरी है, एक भाग दौड़ है कि हम यहाँ से भी लिटरेचर में, म्यूज़िक में, हर चीज़ में। और डिक्लाइन की वजह भी ये है कि डिक्लाइन की वजह हम देख रहे हैं कि जो आवाज़ सोबिया की है, इसके बाद हमें ऐसी आवाज़ कहाँ दिखाई देगी। या जैसे आपने बाबर साहब की बात की, बाबर साहब चले गए आज, तो ये चीज़ें ख़त्म तो हो रही हैं, लेकिन नए टैलेंट को लाने में बड़ी मुश्किल पेश आ रही है। उसकी वजह यही है कि जब हम मादियत की तरफ चले जाते हैं, जब हम पैसों के साथ अपने फ़न को तोड़ रहे होते हैं, तो उसमें बरकत ख़त्म हो जाती है। बिल्कुल। एक गाल में इतना करेसा नाजरीन को कि पहले ना मेरे को लगता है कि फुकतान है बिल्कुल एंड जी दीदा सर, मैं एक गाल करेसा ये प्रोग्राम शुरू किया ना, यकीन मने सो गाए बगाए एक डी बाद दो डी बाद मेरे प्रोग्राम दे विच एजा टैलेंट आया, एजा सोहना बिजनेसमैन आए, ते इतनी यंगेस्ट एज आया, तो मैं अपनी सोच बदलने मजबूर थी गई। एक तो साढ़े वसेब दा टैलेंट, उतों उन्हां दी कामयाबी, उन्हां दी मुस्तकिल मिजाजी तक बेहतरीन नताइज। इवें ही अगर गाल करेंदे बैठे से असां टैलेंट दी ते उम्र दी, कामयाबी दी,
मेरे नाल नौशीन बैठे हैं। क्या हाल है नौशीन? तुसा तो मेरे दूसरी दफ़ा गेस्ट बनते पे वे, तुसा तो हुण महसूस करेंदे पे हो सो अपना घर है। बिल्कुल इवें ही है ते तो आपको लगता पिया उसी में असां बड़े आज मेरे को मेहमान नहीं लगते पे, बिल्कुल ही नहीं। वही मेरे मेहमान कोई कह नहीं, असा तो एक घर दे हिस्से बैठे से, असा एक अपने टीवी लाउंज में बैठे थे, असा लिविंग रूम में बैठे थे, तो आड़े गाली करेंदे बैठे थे। बिल्कुल ही ये मेरे को तो पहली दफ़ा ही मैं आई हाँ, मेरे को एक कोई ना ही लगा कि मैं पहली दफ़ा आई हाँ। उन्हें भी ऐसा बड़ा दोस्ताना माहौल दे विच गपशप की थी, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, बल्कि इंदा जड़ा माहौल है ना फ्रेंडली, ये ज़्यादा अच्छा है पिया। शुक्रिया जी ते तुसां बड़ा अच्छा गेस्ट को अकोमोडेट करेंदे वे, फ्रेंडली माहौल देंदे वे, बड़ी ज़बरदस्त स्ट्रेटजी है पई। आजकल क्या थी ना अजकल पढ़ाई थींदी पई है, शायरी थींदी पई है, ते बस बाकी रज़ाई ते बिस्तर सर्दी को लुके पे हैं बस। बिल्कुल। आज देखो रज़ी साहब तुम्हारे सामने बैठे हैं, शायर हैं, तो बड़े ही तहकीक, बड़ी ही नाती जी को कलम दे उत्ते बड़ी सोहनी गिरफ्त है बिलाशुबा। ते आज पहले तो सा सुनाओ जी शुरुआत करो। वल आज तो मेरे को लगता है मेरे प्रोग्राम में मेरे को जरूरत ही कहनी आप लावण दी, आज तो बड़ी सोहनी हस्तियां मेरे नाल बैठे हैं। जरा नवाजी है तुहाडी ते उमें भी रिवायत होंदी है पई सीनियर बाद सुने तुहाडी इजाजत नाल सर जी एक गजल सुने सा। तेरे सदके भला ना चीज ये वारे क्या क्या, ये शेर तुहाडी सारियां दी नजर। थैंक यू। तेरे सदके भला ना चीज ये वारे क्या क्या, तूने धरती पे उतारे हैं सितारे क्या क्या, क्या क्या इस शराफत को लगे आग समझ ही न सके, हाय इस शराफत को लगे आग समझ ही न सके, वरना मिलते रहे हमको भी इशारे क्या क्या क्या, क्या वाह। और तुझसे वाबस्ता मोहब्बत को करार आने लगा, तुझसे वाबस्ता मोहब्बत को करार आने लगा, हमने देखे तेरी कुर्बत में खसारे क्या वाह क्या, आला आला जनाब जबरदस्त। हमने देखे तेरी कुर्बत में खसारे क्या क्या, एक लम्हे को हुआ खुद पे हकीकत का गुमा, एक लम्हे को हुआ खुद पे हकीकत का गुमा, तूने मट्टी पे खुदा नक्श उभारे क्या क्या, क्या क्या वाह। और आखिरी शेर है कि हिज्र पर उसने मुझे राजी किए रखा है, हिज्र पर उसने मुझे राजी किए रखा है, और अशार मेरे दिल पे उतारे क्या क्या क्या। क्या वाह आला, बहुत शुक्रिया, बहुत जबरदस्त, बहुत बहुत कमाल। मैम क्या करेंगे पे आजकल, क्या मसरूफियात हैं आजकल दियां? सही आजकल मसरूफियात अपने काम वाले पासे म्यूजिक वाले पासे, वो तो बाद अपनी इमाम दी तुम्हारी सब दी खिदमत। माशाल्लाह। क्या सुने पे आज सारी मॉर्निंग का आगाज करवाओ, जरा सा को जगाओ, सारी वसेब को जगाओ। सही असा हिस्से जगावण वास्ते सारे को जो हुक्म करे सो तारे सामने शादिया अपना कोई गीत सुनाओ ताकि जी ऐसा उठूं। बिल्कुल मैं पेश करनी है। मेरी इमाम पहले मैं अपने प्यारे वसेब को दस देवां कि तुसा चाह पानी का इंतजाम करो, गीत सुनो। फौरी असा गिनसू एक छोटी जी ब्रेक हो से, ब्रेक तो बाद असा वल मिल वेसू, लेकिन तुसा किथाई ना वैसो गाना सुन सो तो अपने कंबल शंबल चाहो, सर्दी बहुए मेरे को पता है, लेकिन एक जाते बह वनो अंडे टीवी वगैरह तो नाल रखो। अंडे हाँ। वगैरह नाल रख के बांधन। हर शे रख के बाओ जी बिल्कुल।
ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਵਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਰਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਹਿਰਾਜ। ਮੈਂ ਜ਼ਰਾਅਤ ਤੇ ਲਾਈਵ ਸਟਾਕ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰਈ ਮਾਹਿਰੀਨ ਤੋਂ ਮੁਫੀਦ ਮਸ਼ਵਰੇ ਘਿਨ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚਾਸਾਂ। ਜਿੰਦੇ ਤੋਂ ਅਸਾਂ ਗੰਦਮ, ਕਪਾਸ, ਗੰਨਾ, ਮੱਕੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਫਸਲਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਲੂਮਾਤ ਦੇਸੋ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਘਿਨਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਮਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ। वेलकम बैक मेरा सोना वसेब, मेरा प्यारा वसेब। जाग गए हो सो, खुश थी गए हो सो, इतनी प्यारी प्यारी आवाज़ सुन के तो असां तो आप खिल गए से, एक्टिव थी गए से, तो तुसां किवें नहीं थी सकते, तुसां तो थी गए हो सो। हुण मैं गाल शुरू करे सां अपने पहले मेहमान तो। सर, इतनी खूबसूरत अल्फाज़ां दा मजमूआ तुसां बेहिसाब मैं आदियां, क्योंकि एक किताब दे विच बहुत सारे अल्फाज होंदे न, बहुत सारी कहानियां होंदियां। तुसां ते वल भी इतनी सारी किताबां मुल्तान ते लिख चुके वे। मुल्तान नाल इतनी क्योंकि मुहब्बत का लफ्ज़ छोटा लगता है, जिंदी ए जी मुहब्बत होवे उनदा मेरे को हुब आखना मज़ा आंदा है। तो मैं उनकी बुनियादी वजह है कि मेरा एक शेर है कि गर्द है इश्क की गर्मी है, लहद है मुझ में। गर्द है इश्क की गर्मी है, लहद है मुझ में, इसलिए मैं रज़ी मुल्तान में आया हुआ हूँ। वाह, कमाल सर, कमाल क्या कमाल। क्या कहना। तो मुल्तान ने मेरे को जो कुछ दिते, ठीक है ना, मेरे को मुल्तान ने दिते, और मैं कुछ भी नहीं था। इसी शहर में मैं पला बढ़ा, इसी शहर में मैंने तालीम हासिल की, इसी शहर की गलियों में हम लड़कपन में हमने मोहब्बतें की, जवान हुए। और फिर इस शहर का एक हुस्न है, वो ये है कि इस शहर में जब हम चलते हैं तो हमें एहसास होता है कि कई हज़ार साल पहले भी यहाँ से जिस रास्ते से हम गुजर रहे हैं कोई गुजरा था। क्या कहना, कहानियाँ इतनी हैं, कहानियाँ इतनी हैं। यानी मैं सोचता होता हूँ कि मैं जिस सड़क से गुजर रहा हूँ कोई वीराना होगा ना, पहली दफ़ा कौन यहाँ से गुजरा होगा, कोई वीराना होगा। ये एक शायर का तखय्युल ही ऐसा हो सकता है, शायर का तखय्युल ही ऐसे हो सकता है। और फिर पहली दफ़ा कौन होगा जिसके लिए किसी ने शेर कहा होगा। क्या बात है, वाह वाह। और किसी ने तस्वीर किसी की बनाई होगी चिनाब के किनारे। सो ये मोहब्बत का शहर है। चिनाब तो वैसे भी मोहब्बत का दरिया है।
سو ملتان میں ہمارے ساتھ ہمارے لیے یہ حسن موجود ہے. سو اس لیے ہمارے ساتھ ملتان پر کتابیں, ملتان کے, پھر ہم نے اپنی ہسٹری کو محفوظ کیا, لٹریچر کو محفوظ کیا. جن لوگوں نے ہم سے محبتیں کی میں نے ان کے لیے مضامین لکھے. رفتگان ملتان میری کتاب ہے جس کے 2-3 ایڈیشن آ چکے ہیں. اس میں وہ جانے والوں کے بارے میں پھر سوچا کہ یار کسی نے کہا کہ یار تو مرنے والے تک کتاباں لکھتا رہنا ہے, جو زندہ ہے جیوندیاں دا کی قصور ہے. تو میں نے لکھا وابستگان ملتان, اور آئندگان ملتان بھی لکھا. وابستگان ملتان, سخنوران ملتان. سر ان میں کن کن کا ذکر ہے؟ اس میں رفتگان ملتان میں تو ارشد ملتانی ہیں, ارشد صدیقی صاحب ہیں, ہمارے جتنے بھی محسن ہیں جن سے ہم نے سنا, جن میں صحافی بھی ہیں, جن میں شاعر بھی ہیں, جن میں مصور بھی ہیں, وہ سب اس میں موجود ہیں. زوار حسین صاحب کا ذکر ہے اس میں, ارشد صدیقی صاحب کا میں نے نام لیا, ابن حنیف صاحب ہیں, مرزا ابن حنیف صاحب, ان سب کا اس میں ذکر موجود ہے. وابستگان ملتان میں ڈاکٹر انوار احمد ہیں. واہ بہت اچھے سر. وابستگان ملتان میں شاکر ہے, کیا کہنے. قمر رضا شہزاد ہے, یہ سب وابستگان ملتان ہیں. خالد مسعود خان ہیں, یہ سب جو ہمارے ساتھ ہمارا اثاثہ ہے, آپ کا اثاثہ. پھر میں نے دوسری پھر ایک کتاب ہم نے پھر ادبی بیٹھک جب شروع کی, اور اس میں ہم نے 13 سال میں نے اس کو ہوسٹ کیا ادبی بیٹھک کو, ہر ہفتے صوبیہ کو بھی بلایا تھا, سب کو بلایا اس میں. سو پھر میں نے اس کو, لوگوں نے کہا کہ یہ کیا ادبی بیٹھک ہے, اس میں آپ ہر ہفتے جمع ہوتے ہیں. میں نے کہا میں اس بیٹھک کی مخالفت, ظاہر آپ کام کرتے مخالفت ہوتی ہے, میں نے کہا میں اس بیٹھک میں آنے والوں کو ہسٹری بناؤں گا. اور میں نے سخنوران ملتان میں ان سب کے پروفائل جمع کیے. ادبی بیٹھک میں پچھلے 13 سال میں جو لوگ آئے ہیں, جتنے اجلاس ہوئے ہیں, ان سب کا ریکارڈ محفوظ کر دیا. کمال. سو یہ ملتان ہے اور یہ ہماری اس میں. سر اعلیٰ. بہت میں نا ہمیشہ تاریخ پڑھنے والوں کو اور ملتان سے جو تعلق رکھتے ہیں ان لکھنے والوں کی جب بات ہوتی ہے, آتے ہیں یا کبھی کہیں ملاقات ہوتی ہے, تو میں جب ان سے پوچھتی ہوں کہ ہاں سفر نامہ آپ نے پڑھا, آپ نے کس کس تاریخ کو پڑھا, اگر اس تاریخ میں ملتان کا ذکر نہ کرے نا, وہ یقین کریں میری چاہ اور میری حب کا کافی درجہ کم ہو جاتا ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ اگر آپ اپنے ہی سرزمین, اپنی ہی مٹی سے, اپنی ہی جو آپ کی ہستی ہے, اسی کو نہیں پہچان پائیں گے تو آگے آپ 5000 سال پرانا شہر ہے, کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے. دمشق کے بعد ملتان, اور 5000 سال کہنا آسان ہوتا ہے. ہم 2 4 5 700 سال 800 سال کی ہسٹری تو نون ہوتی ہے, آگے پھر ہسٹری کو کھوجنا, ہم بہت اور ہمیں اپنے عہد کا کام, ہم نے اپنا عہد محفوظ کرنا ہے. سو وہ ہم اپنا فرض ادا کر رہے ہیں اور وہ کرنا چاہیے. بہت خوبصورت ہے, بہت خوبصورت. کیونکہ ہمیں بہت ساری چیزیں نہیں ملتی جب ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں نا ملتان کو. ملتان میں لائبریری کی بھی کچھ کمی محسوس ہوتی ہے. کچھ کمی نہیں, کافی کمی ہے. یہ میرے دل کی بات تھی جو میں نے ابھی ملتان میں کافی کمی ہے, اور یہاں کی لائبریریاں جو ہیں وہ کچھ سرکاری ملازمین اپنے گھروں میں منتقل کر گئے. پھر کچھ لائبریریاں ہیں جو کتب خانے ہیں وہ لوگوں کے گھروں میں موجود ہیں. گردیزی خاندان ہے اور خاندان ہیں جو کتاب دوست ہیں. کسور گردیزی صاحب کی بہت بڑی لائبریری تھی ملتان میں. ہم نے کوشش کی زاہد گردیزی صاحب کے ذریعے, ان کے بیٹوں کے ذریعے, کہ ہم اس لائبریری کو کسی طرح محفوظ کریں اور وہ پبلک کے لیے اوپن ہو. لیکن وہ بات یہ ہوتی ہے کہ قیمتی اتنی ہوتی ہیں کتابیں. جو خود میرے گھر میں میں دیکھتا ہوں, میرے گھر میں جو ایک کتابوں کا انبار پڑا ہے اور پوری شیلفیں بھری ہوئی ہیں, ہزاروں کتابیں ہیں اور اخبارات ہیں. پھر میں سوچتا ہوں کہ یہ کتابیں کل کو جب ہم چلے جائیں گے تو ان کی حفاظت کون کرے گا. میں نے بہت ساری چیزیں یونیورسٹی کو دے دی ہیں, میں نے بہت ساری فائلیں, بہت سارے رسالے, میرے پاس جتنا ریکارڈ تھا اس میں سے بہت سا میں نے شعبہ اردو کو دے دیا ہے تاکہ ادھر اسٹوڈنٹس کے کام آئے. کام کوئی لے یا نہ لے, ہمیں اپنی چیزوں کو محفوظ کرنا چاہیے. سو کتابیں جو ہیں ان کے ساتھ ہمیں عشق ہے اور رہے گا. ایک کاوش اس لائبریری کے لیے بھی اب آپ کریں گے؟ جی, اس لائبریری کے لیے بھی کریں گے اور لائبریریوں کے لیے. اور اس میں دیکھیں قلعے پر لائبریری, پبلک لائبریری, ہم اس میں بیٹھتے تھے. یونیورسٹی کی لائبریری میں بیٹھ کر ہم نے, مجھے یاد ہے کہ ملتان میں جب میں نے اور شاکر نے پاکستان کی ہسٹری پر کام کیا تھا اور پاکستان کی گولڈن جوبلی کے موقع پر ہم نے پاکستان کی ڈے بائی ڈے ہسٹری اکٹھی کی تھی کہ پاکستان میں اگر 6 جنوری ہے اور 1947 ہے تو اس دن کیا ہوا تھا. اور یہ میرا شوق ہے کہ مجھے بہت ساری تاریخیں زبانی یاد ہیں. مثلا مجھے یہ یاد ہے کہ
آج منٹو صاحب کی برسی ہے, 1955 میں ان کی ڈیتھ ہوئی تھی. ارے واہ دیکھیں کیا یہ یہ کتاب چیزیں یہ چیزیں ہمیں یاد ہیں, یہ میری عادت ہے چیزوں کو یاد رکھنا, ڈیٹوں کو یاد رکھنا. سو وہ کتاب پہ ہم نے جب کام کیا وہاں بیٹھ کر, ذکریہ یونیورسٹی ہم جاتے تھے, تو ذکریہ یونیورسٹی ہم موٹر سائیکل پر دوپہروں میں جاتے تھے, اور وہاں سینٹرل لائبریری تھی. طفیل بلوچ صاحب اس لائبریری میں سرائیکی کے شاعر ہیں, وہ وہاں ہوتے تھے اس زمانے میں. تو طفیل بلوچ نے کہا کہ یہ لائبریری آپ کے سپرد ہے. وہاں ہم اخبارات میں سے خبریں نوٹ کرتے تھے اس کتاب کے لیے, تاکہ اب اس کتاب میں اتنا ریکارڈ موجود ہے, 58 سال کا ریکارڈ موجود ہے, آپ جو ڈیٹ کھولیں گے اس میں وہ موجود ہوگی پاکستان کی. سر جذبہ آپ نے آج یہ ہمارے انسائیکلوپیڈیا ہے ایک طرح کا پاکستان کا, کہ ہم نوجوان جتنے بھی ہیں کہ ہم بھی اس تو لائبریریوں میں ہمیں جانا چاہیے, کیونکہ کتابوں میں ہی ہمارا سب کچھ ہے. پھر ہم سینٹرل لائبریری بہاولپور کی, اس میں بہت بڑا ریکارڈ موجود ہے. اس کے لیے اس میں بھی جو فاطمہ جناح کی کتاب پر کام کیا تھا شاکر نے, تو فاطمہ جناح صاحبہ کے بارے میں یہاں ہمارے پاس, محترمہ فاطمہ جناح کے بارے میں یہاں اتنا ریکارڈ ہمیں نہیں مل رہا. تو کیونکہ ذکریہ یونیورسٹی کی لائبریری ذکریہ یونیورسٹی جب بنی ہے 76 کے بعد کا ریکارڈ وہاں موجود ہے. باقی باغ لانگے خان کی لائبریری میں ہم نے دیکھا تھا, وہاں کچھ 90s کے بعد کا ریکارڈ وہاں موجود تھا. لیکن بہاولپور کی جو سینٹرل لائبریری ہے اس میں ہمیں 40s سے بہت کچھ وہاں سے جا کر, تو ہم نے وہاں سے جا کر ریکارڈ وہاں تلاش کیا تھا. تو لائبریری کی تو بڑی اہمیت ہے ان کو میں. اور پھر یہاں جھنڈیر لائبریری میں ہم گئے تھے. جھنڈیر لائبریری ایک بہت بڑی لائبریری ہے میلسی میں, تو وہاں مجھے یاد ہے سویا مانی آئے تھے, ان کے ساتھ میں گیا تھا کسی ریسرچ کے سلسلے میں, تو وہ لائبریری بھی دیکھی, وہ نجی لائبریری ہے. لیکن لائبریریوں کا ذکر کیا تو میں نے کہا آپ کو ایک ہی سانس میں بہت ساری اتنے مہمان اتنے لوگوں سے میری بات ہوئی ہے, مجھے بھی نہیں پتا, کیونکہ میرے اندر یہ بہت چاہت ہے, میں چاہتی ہوں کہ کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی ایسا کام ہو جو اس کتاب سے ہماری محبت کو بڑھائے. اب دیکھیں نا, کتاب لوگوں نے کہا کتاب ختم ہو رہی ہے, میں نے کہا ہم کتابیں چھاپنی شروع کر دیتے ہیں. انہوں نے کہا خسارے کا کام ہے, تو میں نے کہا خسارے کا کام کرنا چاہیے. اگر کتاب میں خسارہ ہوتا ہے تو اس سے اچھی اور کون سی بات ہے. ابھی تو ایک بڑی چاہت آ رہی ہے, بلکہ فرمائش بھی آ رہی ہے, کیوں نہ کچھ سنائیں پہلے آپ. جی میں آپ کو سناتا ہوں کہ افق پر وہ جو ایک روشن ستارہ ہے ہمارا ہے. ہمارا ہے. افق پر وہ جو ایک روشن ستارہ ہے ہمارا ہے, کسی کا بھی اگر اس پر اجارہ ہے ہمارا ہے. ہمارا ہے. بہت اچھے. یہ سب پتوار, سب لہریں, سبھی دھارے کسی کے ہیں. یہ سب پتوار, سب لہریں, سبھی دھارے کسی کے ہیں. کہیں ٹوٹا ہوا جو ایک کنارہ ہے ہمارا ہے. ہمارا ہے. واہ, اعلیٰ, زبردست. یہ سب پتوار, سب لہریں, سبھی دھارے کسی کے ہیں. کہیں ٹوٹا ہوا جو ایک کنارہ ہے ہمارا ہے. اور چمکتا سا ان آنکھوں میں جو ہے ایک خواب اس کا ہے. اس کا ہے. چمکتا سا جو ان آنکھوں میں ہے ایک خواب اس کا ہے. لرزتا سا جو پلکوں پر ستارہ ہے ہمارا ہے. سر واہ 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 واہ, بہت اچھے. چمکتا سا جو ان آنکھوں میں ہے ایک خواب اس کا ہے. لرزتا سا جو پلکوں پر ستارہ ہے ہمارا ہے. جو ایک مسند نشیں تھا, کیا خبر وہ کون کس کا تھا. جو ایک مسند نشیں تھا, کیا خبر وہ کون کس کا تھا. مگر جو دار سے تم نے اتارا ہے ہمارا ہے. اور کوئی پوچھے ہمارا کون ہے تو تم بتا دینا. کوئی پوچھے ہمارا کون ہے تو تم بتا دینا. جو سب سے خوبصورت اور جو پیارا ہے ہمارا ہے. سر بہت شکریہ. خواجہ صاحب دیکھیں, ایک مزیدار بات, ایسی باتیں, ایسی ہستیات جو بولتی ہیں نا, یقین جانے بات سننے کو, بولنے کو, کیا ایسے ہی میں تو, میری یہ کیا عادت ہے کہ میں اس میں گم ہو جاتی ہوں, اور مجھے اتنی دلچسپی ہوتی ہے کہ مجھے ان کی بولی ہوئی ہر بات, میں اس کہانی میں خود اپنے آپ کو موجود محسوس کر رہی ہوتی ہوں. آپ کے لیے بھی بڑا نیا تجربہ ہوگا. بالکل بالکل. اور مطلب یہ لٹری ایسپیکٹ ایسا ہے کہ ان باتوں سے آپ کا ایک دماغ اس طرح کھلتا ہے, آپ کا ایک پرسپیکٹیو اس طرح کھلتا ہے کہ آپ ایک چیزوں کو ڈفرینٹ اینگل سے دیکھتے ہیں جو آپ ایک نارمل ڈے ٹو ڈے لائف میں نہیں سکتے. تو الفاظوں کا اتنا اثر ہوتا ہے
इंसान पे। तो बहुत खूबसूरत बहुत खूबसूरत। और देखिए आपकी अगर बात की जाए तो आपका जो लाइफस्टाइल है, आपका जो काम है, उसमें कहीं ना कहीं ऐसी बैठक, कहीं ना कहीं ऐसी कैबिनेट, कहीं ना कहीं ऐसी हस्तियात का होना आपके और हम सब के शऊर के लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी है। इनफैक्ट मैं तो ये कहता हूँ कि आप हम जो अभी पहले बात कर रहे थे आइडियाज़ पे, आप आइडियाज़ खाली ये नहीं कह सकते कि किसी ने बिज़नेस पढ़ा तो वो आइडिया कर सकता है, नहीं। इनफैक्ट आज के वक्त में इतनी इन्फॉर्मेशन है और इतने डिफरेंट तरह के लोग हैं जिनके डिफरेंट स्किल सेट हैं, आपको हर किसी को इन्वॉल्व करना चाहिए अपनी आइडिएशन में। कुछ आर्टिस्ट्स हैं, उनको भी आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग में लेके आएँ। कुछ ऐसे लोग हैं जो इंजीनियर्स हैं, उनको भी लेके आएँ। जो बिजनेस माइंड है उनको भी। आप जब सबके पर्सपेक्टिव्स लेते हैं तो आप एक बहुत फुली राउंडेड एक सॉल्यूशन, एक आइडिया बना सकते हैं। तो हर एक जो शोबा है, हर एक जो स्किल सेट है इज़ इक्वली इम्पोर्टेंट। अच्छा, आप ये मानते हैं कि बिजनेस का मेन पॉइंट जो है वो आपके कॉन्टेक्ट्स है, आपके लिंक्स हैं, आपकी कम्युनिटी है, आपके उन लोगों के साथ मिलना जुलना है जिनसे आपका नॉर्मली नहीं भी मेल मिलाप होता? आप इस बात पे कितना यकीन रखते हैं? मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। ये मैंने कोई रिसेंटली जब MBA किया तो उसमें क्लास में उन्होंने हमें एक बात बताई, एक कॉन्सेप्ट कहते हैं रेन मेकर्स। कुछ आपके ऐसे ताल्लुकात हैं जिनके बहुत सारे ताल्लुकात हैं। तो वो आपको समझाते ही हैं कि अगर आपकी पर्सनैलिटी ऐसी नहीं है कि आप बहुत सारे ताल्लुकात बनाएं, तो आप ऐसे लोगों के साथ ताल्लुकात बनाएं जिनके बहुत सारे ताल्लुकात हैं जो आपको हेल्प करें। बिल्कुल। तो और लेकिन आपके आंसर के आपके क्वेश्चन के मुताबिक बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि आपको ज़रूर उसमें कोई नेगेटिव बात नहीं है, उसमें आपको लोग हेल्प करते हैं। आपका बिज़नेस का कोई भी एक्सपेंशन का इशू है या आपका कोई भी समझने का इशू है, तो ये आपका नेटवर्क है। आपके अकल समझ के जो लोग हैं, आप उनसे मशवरा करें। ये तो मतलब सुन्नत भी है कि आप मशवरा करें। आप काफ़ी सारी कंट्रीज़ में ये इसको ले जाके अपने आइडियाज़ को प्रमोट भी कर चुके हैं, अपने काम को भी कर चुके हैं। कुछ एक्सपीरियंस बताएं, कोई अपना ऐसा बताएं ताकि उससे कुछ और लोग भी मोटिवेट हो सकें, जिस कुछ शेयर करें। बिल्कुल। मैं पहली बात तो ये आपको आपसे शेयर करूं कि मैं बिज़नेस माइंडेड पर्सन नहीं था। इवन तो मेरी फैमिली बिज़नेस माइंड है, मैं जॉब में ही मैंने काफ़ी अरसा गुजारा। ये बड़ी रिसेंटली मैंने अपने आप को पुश किया कि मुझे बिज़नेस में आना चाहिए, बिज़नेस का काम करना चाहिए। और उसमें बेहतरी है। आपके पास टाइम अपने लिए निकलता है, आप लोगों की मदद कर सकते हैं। इस दौर में आपने, बल्कि जिस दौर में हमें मशवरा दिया जाता है, ये कैसे आया ख्याल, ये भी शेयर करें। लोगों के साथ जब आप बैठते हैं, आप अंडरस्टैंड करते हैं, आप कहते हैं आप सारा वक्त आप 9 to 5, 9 to 6, 9 to 8 वाली जॉब में ही रहते हैं, उससे आपके किचन के बिल पूरे हो जाते हैं। लेकिन अपनी ज़िंदगी में अपने पेरेंट्स के लिए, अपने लव्ड वंस के लिए, जो आपके प्यारे हैं, उनको भी आपने वक्त गुजारना है, उनके साथ आपने उनके लिए कुछ करना है, के लिए ज़रूरी है। तो वो आप ये मेरा अपना पर्सनल सोच है कि अब आप ये 9 to 5 वाली, 9 to 8 वाली जॉब्स में आप नहीं कर सकते। तो आपको अपने आप को उस कंफर्ट जोन से बाहर निकालना है। आप वो वीकेंड का टाइम, इवनिंग का टाइम अपने उस शौक में, उस पैशन पे लगाएं। आज तो इतनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बल्कि नौजवानों के लिए शॉपिफाई है, अमेज़ॉन है, फाइवर है, इतनी सारी ऑप्शंस हैं। आप घर बैठ के आप उस पर आप थोड़ा छोटा बहुत अपना काम शुरू कर सकते हैं, जो आपके किचन के बजट से आपको थोड़ा एक्स्ट्रा आपको दे सकता है। और उससे फिर आप अपनी थोड़े ये जो एक्स्ट्रा अर्निंग है, आप अपने लव्ड वन के साथ इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं, आप उनके साथ वक्त गुजार सकते हैं। आप नीड है। बिल्कुल। तो ये मैंने अपने एक्सपीरियंसेस से, मैं क्या सऊदी में टाइम गुजारा, कनाडा में टाइम गुजारा, इन सब जगह पे डिफरेंट लोगों से जब मुलाकात होती है तब उनके एक्सपीरियंसेस से सुनते हैं कि हर कोई स्ट्रगल कर रहा है, हर कोई स्ट्रगल। आप ये नहीं, अगर कोई अच्छा भी बिजनेस कर रहा है तो उसके अपने मसाइल हैं, तो आप हर किसी से सीखें जो पॉजिटिव बात। हम तो यहाँ नवाबी ज़िंदगी जी रहे हैं, सही स्ट्रगल तो हमें बाहर जाके ही समझ आती है। बिल्कुल पता चलता है। आप जब आप अपने सारे काम खुद कर रहे होते हैं, आप अपने सब चीज़ें सब आपको देख रहे होते हैं कि आपने अपना काम भी खुद करना है, कपड़े भी धोने हैं, खाना भी बनाना है, आपको उस दिन का टाइम भी मैनेज करना है, उसके साथ आपने घर वालों को भी टाइम देना है, तो आपको एक टाइम मैनेजमेंट भी समझ आती है। आपको ये भी समझ आता है कि हमने एज एन इंडिविजुअल और एज अपने काम को कैसे ग्रो करना है। बहुत खूबसूरत बात। असा सिर्फ एक कम कर गिनू ना नसरीन के सवेरे टाइम नाल उठ वनू, मैं आदि अद्धी कामयाबी तक मिल वैसे सच्ची पे आती है, कोई गाल मजाक दी कहनी। ये मेरे नाल ये जे कामयाब लोग बैठे हैं, ये भी गाल ते एग्री थी सन कि साड़ी ज़्यादातर नाकामी दी वजह ये साड़ी अद्धे दी ज़ाया आख सकते हो। बिल्कुल देर नाल उठना, फोकस ना करना, घरों ही तुसा निकल सो अगर 2 बजे तो वल पिछू क्या बच रहे थे।
बिल्कुल ऐसी है। बिल्कुल ऐसी। टाइम तो हम उठेंगे, जल्दी उठेंगे तो हम बहुत सारा काम कर सकते और हम रात को 12, 1, 2 बजे तक बाजार खुले होते हैं, हालांकि दुनिया भर में 6, 7 बजे के बाद शॉपिंग मॉल्स ख़त्म हो जाती हैं, चीज़ें बंद हो जाती हैं। हमने चीज़ों को उलट किया हुआ है। हैं। ये हमारे इख्तियार में किथाई ना किथाई आज मैं इतना बैठी हाँ, मैं अपनी हैबिट बढ़ावन किते बैठी हाँ कि मैं सवेरे उठना है। मैं उवें नहीं उठ सकी तो मैं अपने आप को मजबूर किया, मैं अपने आप को इवें लाइनअप किया है कि मैं सवेरे नमाज तो बाद में ना सुमा। क्यों? क्योंकि मैं चाहती हाँ मैं कामयाब थी माँ, मैं चाहती हाँ मेरा वसेब कामयाब थी वे, मैं चाहती हाँ मेरिया भेड़ा जड़ियाँ बैठे वही उठन, मैं चाहती हाँ मेरे बिरा मेरे दोस्त जितने बैठे उठो भाई क्या थी गया, कोई नहीं, सर्दी को एंजॉय करो, कोई नहीं थी ना जी। नशीन जनाब। बड़ी खामोश बैठी हैं आप। बस सर्दी लग रही है। नहीं, इतने अच्छी बातें हो रही हूँ, इतने अच्छे लोग बोल रहे हो तो फिर हमारा सुनना ही बनता है। तो रजी साहब की बातों में वाकई एक ऐसा बिल्कुल, सेहरन ऐसे ही है असर। अगर आप इजाज़त दें तो किताबों की बात हो रही थी, किताबों पर एक गज़ल है मेरी पूरी, इरशाद। तो मैं वो सुनाना चाहूँगी। मतलब है कि अब के हुस्ने नज़र किताबों पर, वाह। अब के हुस्ने नज़र किताबों पर, पर। चंद सतरें हैं पर किताबों किताबों पर, पर। और रूह लफ्ज़ों से फूंकते हो तुम, रूह लफ्ज़ों से फूंकते हो तुम, एक नज़र चारागर किताबों पर, क्या कहना, क्या कहना। और लफ्ज़ बनके वो अश्क महके सुबह, लफ्ज़ बनके वो अश्क महके सुबह, जो गिरे रात भर किताबों पर। क्या बात है, क्या बात। और तेरे वादों पे एतबार आया, उससे भी पेशतर किताबों पर। बहुत अच्छा। और आशिकी वाशिकी भुला दोगे, वाह। आशिकी वाशिकी भुला दोगे, हो सके तकिया गर किताबों पर। आखिरी शेर है कि कोई कंधा कहाँ मैसर था, हाँ, कोई कंधा कहाँ मैसर अच्छा। था, रख दिया मैंने सर किताब। क्या कहना। आला। क्या बहुत अच्छे, जनाब, बहुत बहुत अच्छे। शुक्रिया। इतनी खूबसूरत शायरी, चले मैं अपनी सिंगर से तो पूछ ही लूँगी ये बात, वो तो वैसे भी हमें हमारी रूह की ग़िज़ा का काम करते हैं। आपने भी कभी कुछ लिखा या शायरी की तरफ रुझान? आप यकीन नहीं करेंगे कि मैं कोई 4-5 साल पहले बहुत लिखता था, लेकिन मैं लिखता था शुरू इस तरह किया कि शायरी लिखी थोड़ी बहुत, बट उसके बाद आप शायद हंसे भी सही इस बात पे कि जब मैंने लिखना शुरू किया, मैं खाने के बारे में लिखना शुरू किया, और उसको कहते हैं फूड क्रिटिक। कि आप डिफरेंट जगहों पे जाते हैं, आप खाने को खाते हैं, फूड व्लॉग्स, और आप उसके बारे में आप एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। तो मेरा एक फूड का पैशन रहा है सारी ज़िंदगी, पर्सनल लाइफ में मेरा एक फूड का पैशन है। तो मैं बहुत ज़्यादा लिखता था कि सोर्सिंग के ऊपर, कि कहाँ से अच्छे इंग्रेडिएंट्स मिलते ये हैं। मुशायरे भी होस्ट करते रहे हैं। देखा मैं मेरी ये मुशायरे बात होस्ट कुछ ना करता रहा कुछ हूँ लाहौर मुझे में। ऐसे लिंक मिला तो मैंने कहा ये ये पूछ मुशायरे लूँ। होस्ट करते रहे। फिर लाहौर में जब मैं पढ़ रहा था हाई स्कूल में, वहाँ पे मुशायरे मैं उर्दू का सीनियर उसमें हेड था, तो मैं मुशायरे होस्ट करता रहा। आला। तो ये टैलेंट क्यों हमसे छुपा हुआ था? ये भी था, तो हमें ये- पकड़ना पड़ता है, हमें पकड़ना पड़ता है। आपके लहबो लहजा, आपका अंदाज है बयां, और जिस तरह से आप दाद दे रहे हैं और आप सुन रहे हैं, मुझे महसूस ऐसे हुआ कि कहीं ना कहीं दिलचस्पी भी रखते हैं। बहुत दिलचस्पी है, और सुनने में तो बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है। मैं तो यकीन रखता हूँ इस बात में कि इन अल्फाजों में, और जैसे कि ये शायरी का एक कॉन्सेप्ट है, ये जो आर्ट फॉर्म है, मैं जैसे अभी थोड़ी देर पहले मैंने इस बात का जिक्र किया कि आपके जहन को ये इस तरीके से खोलता है, कि आपके पर्सपेक्टिव को इस तरीके से खोलता है कि आपको सोचने का एक डिफरेंट एंगल मिलता है। कि आप ख़ुद एक जिस तरह आप डेली रूटीन में आप और मैं बात करें, हम यहाँ बात करें, इस तरह आप चीज़ों को नहीं देखते जैसे आप एक शायरी में देखते हैं। उसके पीछे बहुत सोच है, पूरे बहुत सोच है। बल्कि थई मैं गाल करे सा, मैं अपने नाज़रीन को याद करवे सा, याद है ना असां जी टाइम स्कूल वेंदे असे छोटे होंदे असे असां लिख लिख के याद करेंदे असे, और लिख के याद करना क्यों होंदे? क्योंकि जी टाइम असां कुछ लिखते से ना किथाई वो महफूज थींदी है, साडी मेमोरी है जिसाकू उनकी सही तरह नाल पहचान थींदी है। लिखना बहुत ज़रूरी है, लिखसूं तो समझसूं, ते बोलना ज़रूरी कहनी, सुनना ज़्यादा ज़रूरी है। अल्फाजा को सुन घिनो जवाब हर दूजा बंदा तो इतना सिर्फ जवाब देवन किते सुनदा पिया होंदे। एक तो मैं कोई गाल तो इख्तलाफ है कि कोई गाल भी आ वने कि जी टाइम देखो, बल्कि नौशीन ई बाई दसो तो अक्सर नोटिस किया उसे कोई गाल तो सुनदा बैठे ना
ਉਹ ਸੁਣ ਸੇ ਘਟ ਉਹ ਜਵਾਬ ਪਹਿਲੇ ਦੇ ਸੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਵੇਂ ਹੀ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਪੇਸ਼ੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਉਹੀ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਇਵੇਂ ਥੀਂਦੇ ਜਿਵੇਂ ਸਰ ਆਦੇ ਪਨ हाँ जी कोई जेड़ा कोई गाली करे सो ना कोई यहाँ तक के तुसा कोई बीमारी दा जिक्र करे सो ना पहले आखते ए तो मैं कोई है ते इंदा इलाज बना फलाए इंदा फिर रुको मैं गाना सुने ने लेकिन बाज कोई काम होंदे ਇਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਥੇ ਹੁਣ ਕਈ ਕੋ ਆਖ ਦੋ ਬੁਖਾਰ ਮੈਂ ਕੋ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਆਈ ਅੱਲਾ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਆ ਤੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਰਦਾ ਪੇ ਉਹ ਕੋ ਸ਼ੋਦੇ ਕੋ ਨਾ ਬੱਚੇ ਸਨ ਜਿਹੜਾ ਆਦਾ ਪੇ ਉਹ ਕੋ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋ ਬੁਖਾਰ ਪਹਿਲੇ ਪਿਆ ਹਾਏ ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਖਾਂ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਹਰ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਦੀ ਨਾ ਇਹ ਆਵੇਂਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਗਾਵਾਂ ਲੇਕਿਨ ਕੀ ਕਰਾਂ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ ਇੱਕ ਦਫਾ ਆਪਣੀ ਪਿਆਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਸਾਕੋ ਸਹੀ ਹੁਕਮ ਸੇ ਰੱਖੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਬੁਲੇਂਦੇ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤਾਂ ਗਾਉਂਦੇ ਕਿਆ ਉਸ ਸਮੇਂ ਕੋਈ ਮੈਂ ਬਸ ਇਹ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਰਾਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁਣ ਨਾ ਨਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਰਾਤ ਕਮਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕरेंगे ਸੇ ਪਲੇਸੂ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ वे मैं सेरा तेरा गावा वे शाहजादा बनना वे मैं सेरा तेरा गावा वे शाहजादा बनना
शहजादा बनना। ज़मीं से लेकर आसमान की बातें, एक ऐसा प्रोग्राम जिसमें बात होगी इस ज़मीन की, इसमें रहने वालों की और इस खित्ते की। जब ज़मीन के साथ ताल्लुक़ होता है तो सोच की बुलंदी कहाँ तक होती है, ये जानने की कोशिश करेंगे ज़मीज़ाद में। ज़मीज़ाद की बात, उनके मसाइल, उनके किस्से, उनकी कहानियाँ। जो हमें एक मर्तबा फिर ले जाएंगी उस दुनिया में जो हमसे दूर हो गई थी। हम यादों की एल्बम में वो तस्वीरें सजाए बैठे हैं जिसमें ज़मीन के रंग सजे हुए हैं। ये प्रोग्राम जिसका नाम ज़मीज़ाद है, मेरा भी है, आपका भी है और उनका भी है जिनके पास ज़मीन तो नहीं लेकिन वो ज़मीज़ाद तो हैं। तो देखिए ज़मीज़ाद अली नकवी के साथ। वेलकम बैक मेरा सोना वसे। हुण देखो सही मैम क्या कीता है कमाल। हुण कित्थां घेन के आऊं शादी, कित्थों घेन के आऊं क्वार। ये तो तुसां कमाल चा कीते है। मैं आदियां मैं जिवें असां बैठे थे साकू पता है न तो मूड बन गया सही खड़े थी वनूं। हाँ सच्ची यकीन करो मेरे को बस देखा थी खुशबू कहना आंदी पे बाकी सारा माहौल बन गया ही। वाह जी वाह कमाल थी के बल इनके असां इंतजार करूं। जी जी बिल्कुल लगदा है बल कोई लाइव प्रोग्राम दे विच साकू कोई शादी दा इंतजाम ही करना पौसे। बिल्कुल करेसू इंशाल्लाह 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 करेसू। जी सर सडे दे पेवे माहौल तो सही कोई मीन कहीं इमेजिन कोई कर बैठे हो सो कोई शादी कोई जितना सोना जिवें गीत सुने तुसा कोई वाकया नहीं इमेजिन नहीं करनी चाहिए चीज़ें। आए, और ये तो- हर चीज़ का एक हुस्न होता है और हर चीज़ का सर एक ये वक्त होता कहना है। बड़ा दर्दनाक था। नहीं कहना दर्दनाक नहीं था। हम बहुत सारी रियलिटीज़ होती हैं ज़िंदगी में, आपको उनको फेस करके चलना चाहिए 100%। और उनको कबूल करना चाहिए। आपने अभी जो हम ऑफ एयर बातें कर रहे थे ना कि औरत के लिए ये मुआशरा कितना मुश्किल है, ये हम जब कर रहे थे तो उसमें हमें ये तासुर भी ख़त्म करना चाहिए
کہ سب شاعر ایک جیسے ہوتے ہیں, سب لوگ ایک جیسے ہوتے ہیں, سب مرد ایک جیسے ہوتے ہیں. بالکل یہ چیزیں جو ہیں یہ بالکل. میں آپ کو ایک چیز سنانا چاہ رہا تھا. میں 2 شعر اور ایک نہ دھند کے ماحول کی ایک چیز چھوٹی سی سناتا ہوں. ضرور. اور مجھے وہ ابھی کہہ کے گئے کہ جی ستارے مل نہیں سکتے ضرور سنانا. میں کہہ میں نے کو اپنی مرضی دی بھی سنا لین دیا کرو. نہیں سر آج وہ سنیں گے. میں 2 شعر آپ کو سناتا ہوں اور ایک چھوٹا سا نا دھند کے حوالے سے. اس نظم کا ایک حصہ سناؤں گا, وہ لمبی نظم ہے. لمبی ہے تو کوئی بات نہیں, سنائیں, ہمارا دل میں آپ کو وہ سنا رہا ہوں کہ الگ الگ امام تھا, الگ الگ امام تھا, امام نے بچا لیا. امام نے بچا لیا. الگ الگ امام تھا, امام نے بچا لیا. تمہیں سجود اور مجھے قیام نے بچا قیام لیا. بچا لیا. واہ. کہ جیسے ہر غلام کو غلام نے بچا لیا, خواص کو یہاں پہ پھر عوام نے بچا لیا. عوام نے بچا لیا. کیا کہنے ہیں. اور نظم ہے دھند کے حوالے سے. دھند کے حوالے سے. اور دھند کے موسم میں آپ بھی دھند میں آئے ہیں, ہم بھی دھند میں آئے ہیں. سو یہ ایک نظم ہے کہ کبھی ہم دھند میں بھی دور تک منظر میں ہوتے تھے. دور تک منظر میں ہوتے تھے. نظم کا عنوان ہے جب آنکھیں ساتھ دیتی تھی. جب باقی ساتھ دیتی تھی. واہ سر, کمال کمال, ٹائٹل پہ ہی کمال. کبھی ہم دھند میں بھی دور تک منظر میں ہوتے تھے, جب آنکھیں ساتھ دیتی تھیں تو ہر پیکر میں ہوتے تھے. ہر پیکر میں ہوتے تھے. کبھی ہم دھند میں بھی دور تک منظر میں ہوتے تھے, جب آنکھیں ساتھ دیتی تھیں تو ہر پیکر میں ہوتے تھے. کسی دریا, کسی صحرا, کسی خوشبو, کسی آنسو کو ہم آنکھوں میں رکھتے تھے اور اس کو دیکھ لیتے تھے. دیکھ لیتے تھے. واہ. کبھی ہم ایک جگنو کو تصور میں سجاتے تھے اور اس کی روشنی میں دور تک بڑھتے ہی جاتے تھے کہ آنکھیں ساتھ دیتی تھی. کیا آنکھیں ساتھ دیتی تھی. کبھی ہم ایک جگنو کو تصور میں سجاتے تھے اور اس کی روشنی میں دور تک بڑھتے ہی جاتے تھے کہ آنکھیں ساتھ دیتی تھیں. بہت سے منظروں میں یہ ہمارا ساتھ دیتی تھیں, بہت سے راستوں میں یہ ہمارے ساتھ ہوتی تھیں. بہت سے منظروں میں یہ ہمارا ساتھ دیتی تھیں, بہت سے راستوں میں یہ ہمارے ساتھ ہوتی تھیں. جب آنکھیں ساتھ دیتی تھیں تو ہم منظر کے ساتھ آواز کو بھی دیکھ لیتے تھے. آواز کو بھی دیکھ لیتے تھے. واہ کیا بات ہے. واہ واہ واہ. جب آنکھیں ساتھ دیتی تھیں تو ہم منظر کے ساتھ آواز کو بھی دیکھ لیتے تھے. کسی دمساز کے اس دل نشیں انداز کو بھی دیکھ لیتے تھے کہ جس میں جاویدانی تھی. کوئی دریا تھا اور اس کی روانی تھی, محبت کی نشانی تھی. محبت کی نشانی تھی. ہمارے پاس کچھ سامان تھا, ہمارے پاس کچھ سامان تھا جس میں بہت سے بے سر و سامان لمحوں کی بہت سی رائے گانی تھی. کمال. مگر ہم مطمئن تھے بس کہ آنکھیں ساتھ دیتی تھی. آنکھیں ساتھ دیتی تھی. ہمارے پاس کچھ سامان تھا جس میں بہت سے بے سر و سامان لمحوں کی بہت سی رائے گانی تھی, مگر ہم مطمئن تھے بس کہ آنکھیں ساتھ دیتی تھیں. جب آنکھیں ساتھ دیتی تھیں تو ہم باتیں بھی کرتے تھے. جب آنکھیں ساتھ دیتی تھی تو ہم باتیں کرتے تھے. تو ہم باتیں بھی کرتے تھے, کسی سے ہجر لمحوں میں ملاقاتیں بھی کرتے تھے, مناجاتیں بھی کرتے تھے. کتابوں میں اگر ایک لفظ مدھم بھی کہیں ہوتا تو وہ روشن ہی ہوتا تھا. روشن ہی ہوتا تھا. واہ. سچائی. جب آنکھیں ساتھ دیتی تھیں تو ہم باتیں بھی کرتے تھے, کسی سے ہجر لمحوں میں ملاقاتیں بھی کرتے تھے. کتابوں میں اگر ایک لفظ مدھم بھی کہیں ہوتا تو وہ روشن ہی ہوتا تھا, اگرچہ اس گھڑی بھی اپنی آنکھوں میں فقط ساون ہی ہوتا تھا. مگر اتنا تو ہوتا تھا, اگرچہ اس گھڑی بھی اپنی آنکھوں میں فقط ساون ہی ہوتا تھا, مگر اتنا تو تھا چاروں طرف جیون ہی ہوتا تھا. سو ہم لفظوں کو تکتے تھے, کتابوں میں چھپے چہروں کو تکتے تھے. کبھی ہم رقص کرتے تھے, کبھی ہم گیت گاتے تھے, کبھی رومال کے کونے میں ایک وعدہ کسی کا باندھ لاتے تھے کہ آنکھیں ساتھ دیتی تھیں. جب آنکھیں ساتھ دیتی تھیں تو چہرے ساتھ دیتے تھے. چہرے ساتھ دیتے تھے. سبحان اللہ. واہ واہ واہ. جب آنکھیں ساتھ دیتی تھیں تو چہرے ساتھ دیتے تھے. وہ آوازیں اور آوازوں کے لہجے ساتھ دیتے تھے. کبھی نظریں ملاتے تھے تو نظریں ساتھ دیتی تھیں, اور اس سے بات کرتے تھے تو سانسیں ساتھ دیتی تھیں. واہ. کبھی نظریں ملاتے تھے تو نظریں ساتھ دیتی تھیں, اور اس سے بات کرتے تھے تو سانسیں ساتھ دیتی تھیں. جو دل میں چور ہوتا تھا کبھی وہ مور بن کر رقص میں آتا تو جیسے سب زمین و آسماں بھی وجد میں ہوتے. عجب یہ چور لمحہ ہے, عجب یہ چور لمحہ ہے, نہ آنکھیں ساتھ دیتی ہیں نہ سانسیں ساتھ دیتی ہیں.
अजब ये चोर लम्हा है, न आंखें साथ देती हैं, न लहजे साथ देते हैं, न मंजर वजद में है और न रस्ते साथ देते हैं, न सावन है न जीवन है, न वो जुगनू ही रोशन है, मगर इस धुंध से रस्ते में फूलों भरा रास्ता तो बाकी है, मगर इस धुंध में फूलों भरा रास्ता तो बाकी है, रजी मैं शुक्र करता हूँ कि आंखों में वो एक चेहरा तो बाकी है, सुभान अल्लाह। उसी के चेहरे को देखूं तो फिर आंखें साथ देती हैं, और उससे बात करता हूँ तो सांसें साथ देती हैं। कमाल। सर एक बात कहूँ, आप पढ़ रहे थे, मैं कहानी बुन रही थी। सुनते रहें। मैं कहानी बुन रही थी और कहीं ना कहीं मैं वाकई में चेहरे बना रही थी, वाकई में मैं चल रही थी, वाकई में मैं महसूस कर रही थी। ये अल्फाज नहीं, ये लहजा था जो आपका सही वाला असल में लफ्ज़ों का शहर शायर था। का जो अपना एक एक्सपीरियंस होता है ना, कोई लम्हे होते हैं जिसमें इंसान कुछ चीज़ें लिख देता है, बिल्कुल ऐसी है। और उसमें कुछ ज़िंदगी के प्रॉब्लम्स होते हैं, वक्त गुजरने के साथ साथ नहीं सच्चाइयाँ होती हैं, धुंध होती है। जब आपके मंजरों में धुंध होती है, आप देख रहे हो, अच्छा ज़रूरी नहीं कि धुंध वही है जो हम बाहर देख रहे हैं, बिल्कुल ये एक इस्तिआरा ही है, और धुंध एक इस्तारा है, और धुंध जो है वो हमें फिर मैं धुंध में रास्ता तलाश करना, अच्छा धुंध मुझे कभी फैसिनेट करती थी, और मुझे धुंध में सड़क पर अकेले बैठकर अकेले चलते हुए मूंगफली खाना और दूर तक चलते जाना, क्योंकि धुंध में हमें पता नहीं चल रहा होता कि रास्ता कहाँ ख़त्म हो जाएगा, हम फिर किसी ट्रक की बत्ती के पीछे लग जाते हैं तो हमें जहाँ ले जाए। अच्छा सर याद आ गया ट्रक की बत्ती, ये अक्सर मैंने धुंध में देखा है, ये जेन्युइन भी होता है कि हम जिस गाड़ी के पीछे होते हैं ना, भाई क्या है कहाँ जा रहे हैं, वो सामने देख रहे हो बत्ती के पीछे जा रहा है। हमारे प्रेस क्लब के इलेक्शन होते थे और वो अमूमन दिसंबर में होते, जनवरी में होते थे, 7-8 जनवरी का इलेक्शन की डेट होती थी, तो हम दिसंबर में कैंपेन करते, तो दिसंबर में धुंध होती थी। तो उस धुंध में एक दिन हम कैंपेन में रात को निकल रहे थे, और हम नवां शहर से चले प्रेस क्लब की जानिब से, और चलते गए, और जिन्हें मुल्तान का पता है उन्हें याद होगा कि जब नवां शहर वाला गर्ल्स कॉलेज ख़त्म होता है और उसके बाद सड़क जो है वो टर्न होती है, सामने दीवार आती है। अच्छा हम चलते जा रहे हैं और आराम आराम से बगैर धुंध में, आखिर ना एक जगह ना इन्होंने एकदम ब्रेक लगा ली। गज़नफर शाही साहब हमारे लीडर होते थे, मैं कहा शाही साहब की होया, कहते यार दीवार आ गई है। मैं ये भी इमेजिन कर रही थी वैसे सीरियसली आते हैं सर। वैसे वाकई ये वाकया बहुत मजे का था, क्योंकि मैं ये सुनना चाह रही थी, लगा कौन दीवार में। नहीं वो रोक लिया उन्होंने, कहते यार दीवार आ गई। मैं कहा फिर हमने कहा फिर उतर के जाके देखा किसी ने कि भाई अब जाना किधर है, फिर उन्होंने कहा यार इस साइड पे मुड़ जाए, तो चले। कमाल सर। आते हैं धुंध से हम रस्तों की तरफ और कारोबार की तरफ, और आते हैं आवाम की तरफ, और आते हैं इस तरफ कि ये देखें आपका जो स्टाइल है, आपका जो काम है, आपका जो तरीक़ाकार है, इसको बहुत ही आसान लफ्ज़ों में समझाना बहुत ज़रूरी है। हमारी वो वसेब की आवाम जो बिल्कुल सादा लोग है, बिल्कुल उनको सिंपल वर्ड समझ आते हैं। हम कॉम्प्लिकेटेड बनाना नहीं चाहते, क्योंकि कहीं ना कहीं हम लोग फिर भी समझ जाएंगे, मुझे नहीं समझ आएगी, मैं सर से समझ लूँगी, नौशीन से समझ लूँगी, मैम से समझ लूँगी, हमारी आवाम क्या करेगी, वो आप ही समझा सकते हैं। लेकिन अभी एक हमें पहले काम करना पड़ेगा, वो ये कि हमें एक गीत सुनना है, क्योंकि अभी टाइम आ गया है एक सॉन्ग का, और सॉन्ग सुनने के बाद हम लेंगे फिर एक छोटी सी ब्रेक। नाज़रीन किथाई ना वेसो बहुत ज़रूरी गाल थी पे, ये हुण तुहाडे पते दी गाल है, तुहाडे कम दी गाल है, क्योंकि वापसी ब्रेक तो आके असां सीरियस थी कि ये गाल पुछसूं तो सिखसूं कि ये साड़ी कितना हेल्प कर सकते हैं। साढ़े नाल रासो जी मैम। खातिर
असां ईद मनावण छोड़ दिते दिल तू भुलई भला थी भी पागल बणई भला थी भी दिल तू भुलई भला थी भी
ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਵਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਰਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਹਿਰਾਜ। ਮੈਂ ਜ਼ਰਾਅਤ ਤੇ ਲਾਈਵ ਸਟਾਕ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰਈ ਮਾਹਿਰੀਨ ਤੋਂ ਮੁਫੀਦ ਮਸ਼ਵਰੇ ਘਿਨ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚਾ ਸਾਂ। ਜਿੰਦੇ ਤੋਂ ਅਸਾਂ ਗੰਦਮ, ਕਪਾਸ, ਗੰਨਾ, ਮੱਕੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਫਸਲਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਲੂਮਾਤ ਦੇਸੋ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਘਿਨਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਮਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ। जमीन से लेकर आसमान की बातें, एक ऐसा प्रोग्राम जिसमें बात होगी इस जमीन की, इसमें रहने वालों की और इस खित्ते की। जब जमीन के साथ ताल्लुक होता है तो सोच की बुलंदी कहाँ तक होती है, ये जानने की कोशिश करेंगे ज़मीज़ाद में। ज़मीज़ाद की बात, उनके मसाइल, उनके किस्से, उनकी कहानियाँ। जो हमें एक मर्तबा फिर ले जाएंगी उस दुनिया में जो हमसे दूर हो गई थी। हम यादों की एल्बम में वो तस्वीरें सजाए बैठे हैं जिसमें ज़मीन के रंग सजे हुए हैं। ये प्रोग्राम जिसका नाम ज़मीज़ाद है, मेरा भी है, आपका भी है और उनका भी है जिनके पास ज़मीन तो नहीं लेकिन वो ज़मीज़ाद तो हैं। तो देखिए ज़मीज़ाद अली नकवी के साथ। जी नाजरीन, मेरा सोना वसे वेलकम बैक। क्या करें मैडम, कहीं शादियां करवें, कहीं में साकू कितना पहुंचा देने बंदे को पूरे तो पूरे समझो आदन ना हो, हाँ, रिवाज कमाल। आने चाहिए ना। ना कमाल सर कमाल। मैं गाल करने बैठी हम सर, आपसे मेरी बात हो रही थी। बिल्कुल। पहले हम एक कॉल लेते हैं, लाइव कॉल आई है और मुझे ऐसे लगता है कि कॉल कहीं ना कहीं आपके लिए तो नहीं है, फिर भी सुनते हैं। जी हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। ब्रेक से पहले मैंने सॉन्ग सुना और बहुत अच्छा लगा मुझे। इतनी सर्दी में और इतना मीठा सा सरायकी सा सॉन्ग, मजा आ गया। चाय का कप मेरे सामने था तो माशाल्लाह बहुत अच्छा आपका गुड मॉर्निंग। जी जी सर, बहुत शुक्रिया सर। कौन बात कर रहे हैं? शहरियार बात कर रहा हूँ मैं, मुल्तान से मैं। ठीक है। और इतनी सर्दी में मजा आ गया। मैंने आपका पीटीवी पे ब्रेक से पहले सॉन्ग सुना, फिर मैंने कहा कॉल भी करूँ आपके मॉर्निंग शो में। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है। आपके सारे साहब बैठे हुए हैं, शायर बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह। मुल्तान का नाम है, इनका बड़ा नाम है और बड़ा अच्छा लगा मुझे आपका प्रोग्राम। जी बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। थैंक यू थैंक यू। मोहब्बतें मेरे सारे वसेब दी मोहब्बत, बहुत शुक्रिया। जी सर, हम बात कर रहे थे कि हमने, क्योंकि टाइम की इतनी कमी है कि क्या करें, ये वाला फ़िक्रा के टाइम नहीं है, मुझे भी कहना पड़ जाता है अक्सर। सर बहुत आसान लफ्ज़ों में हमारी आवाम को वो बताएं जो आप कर रहे हैं ताकि उनको भी आसानी हो। बिल्कुल। मैं कहता हूँ एग्जाम्पल के साथ थोड़ा सा आइडियाज़ भी शेयर करते हैं सबके साथ। जिस काम पे मैं, जो काम पे ज़्यादा फोकस करता हूँ वो ये है कि आप एक बिज़नेस को ग्रो कैसे करते हैं। हम एग्जाम्पल से बात करते हैं। हम एग्जाम्पल ये लेते हैं कि अगर किसी की एक फ्रूट की शॉप है
اس نے اس فروٹ کی شاپ کو آگے بڑھانا ہے تو وہ کیا کیا آج کے زمانے میں اتنے ٹولز ہیں آپ کے پاس, آپ کیا کیا کر سکتے ہیں. ابھی ہم 4 آئیڈیاز یہاں پر ڈسکس کر لیتے ہیں. ایک چیز وہ فار ایگزامپل یہ کر سکتے ہیں کہ وہ جو آپ کے ویسینٹی میں سارے جو فروٹ جوسز کی شاپس ہیں ہم ان کے پاس جائیں, ان سے بات کریں, وہ کہیں کہ وہ آپ سے لیں. آپ ان کے ساتھ مہینے کا ایک اپنا بجٹ بنائیں اور ان کے ساتھ آپ اپنا منتھلی سیلز ان کو بھی کریں. جو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں اس کے علاوہ سوچیں کہ آپ کن کے ساتھ آپ مہینے کا اپنا کام بڑھا سکتے ہیں. پھر دوسری چیز ہم آ جاتے ہیں کہ اب گرو کیسے کر سکتے ہیں. دوسری چیز آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس واٹس ایپ ہے, ہر کسی کے پاس فون ہے, واٹس ایپ نہیں بھی ہے تو فون ہے, تو آپ ڈیلیوری شروع کریں. جو آپ کے ویسینٹی میں گھر ہیں یا آفیسز ہیں ان کو اپنے فروٹس دیں اور آپ کہیں کہ میں 10 روپے ایکسٹرا لوں گا یا 15 روپے ایکسٹرا, جو آپ کو فیزیبل ہے. آپ یہ ایک سیکنڈ آئیڈیا, اس سے گرو کر سکتے ہیں تو آپ کا چینل بڑھ گیا. تیسری چیز آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کے کوئی فروٹس ہیں جو آپ کو لگ رہے ہیں کہ اتنے کوئی پائیدار نہیں رہ رہے, وہ اتنے اچھی کنڈیشن میں نہیں ہے, لیکن آپ ان کو ڈرائی کر سکتے ہیں. آپ اس کا ایک نیا پروڈکٹ ڈرائڈ فوڈ بنا سکتے ہیں, آپ ایک نیا پروڈکٹ انٹروڈیوس کر سکتے ہیں. آپ اس سے بھی آپ اور ہیلدی ہے لوگوں کے لیے, بہت اچھی بات. پھر چوتھی چیز ہے آپ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. آپ کے فروٹس کے اتنے فائدے ہیں, اتنے لوگوں کو اتنے بینیفٹس ہیں. آپ صرف ایک پیپر لگائیں لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے کہ یہ اس میں ان پھلوں میں ایپل میں وٹامن اے ہے, وٹامن کے ہے, کیلوں میں یہ ہے. ایک تو لوگوں کی ایجوکیشن بھی ہوگی, آپ کی مارکیٹنگ بھی ہوگی. تو اب آپ کے پاس یہ اتنے سارے طریقہ کار ہیں جس سے آپ اپنے بزنس کو گرو کر سکتے ہیں. تو میرا جو کام ہے وہ اسینشلی انہی چیزوں پہ ہے کہ آپ کس طریقے سے اپنے سمپل چیزوں سے, آپ کو کوئی ایکسٹرا پیسے آپ کے نہیں لگنے. آپ نے صرف باہر جا کے اپنے نئے آئیڈیا سوچنے ہیں کہ میں نے کس سے منتھلی کانٹریکٹ کرنا ہے, کیسے میں نے اپنے نئے کسٹمر لے کے آنا ہے. لیکن اس سب چیزوں میں میرا تجربہ یہ کہتا ہے بزنس آپ جو مرضی بڑھائیں, بٹ جو 2 چیزیں جو آپ کو بہت کام آتی ہیں اس میں, وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کے کام آئیں. لوگوں کے کام آئیں گے, آپ برکت دیکھیں گے اپنے کام میں, اپنے کاروبار میں. اس میں اگر کسی کی آپ مدد کر سکتے ہیں, کوئی آپ کے پاس آتا ہے کہ آپ کو اس کو فری کچھ کھانے کو دے سکتے ہیں. یہ البیک کی سٹوری آپ لوگوں نے سنی ہوگی سعودی عربیہ میں, کہ ایک وہ چکن جہاں وہ دیتے ہیں لوگوں کو, وہ ایک فری دیتے ہیں, اور ان کے آپ دیکھیں کہاں سے کہاں وہ پہنچ گئے. تو جہاں پہ آپ لوگوں کے کام آ سکتے ہیں وہاں پہ آپ لوگوں کا کام ضرور ہے, اس کی برکت آپ کاروبار دیکھیں. یہ تو باتیں بہت آئیڈیاز ہیں, بٹ یہ ایک چھوٹا سا میں نے ساتھ میسج, یہ میسج بھی آپ نے ساتھ دے دیا. بہت خوبصورت بات کو آپ نے سمیٹا ہے کہ اتنی خوبصورت بات کے ساتھ آپ نے اینڈنگ کی ہے. بہت شکریہ سر آپ کا. سر جاتے ہوئے اپنے دل کی بات اپنی عوام, اپنے وسیب اور ہم سب کے ساتھ کیا کہنا چاہیں گے, شاعری میں بھی اور پیغام میں بھی؟ پیغام تو میرا یہ ہے کہ ووٹ اپنی مرضی سے ڈالیں. 100% اپنی مرضی, دل کی بات کریں نا, دل سے ووٹ ڈالیں, کسی کے دباؤ میں نہ آئیں, کسی کے, اپنی مرضی سے ووٹ ڈالیں. بالکل. اور شعر میں 2 شعر آپ کو سناتا ہوں, اور کہ روٹھنے اور منانے میں گزر جاتی ہے یہ رفاقت تو فسانے میں گزر جاتی ہے. کمال. بات کرنے کی تمنا میں یہاں آتے ہیں, زندگی بات بنانے میں گزر جاتی ہے. اعلیٰ. کچھ تو کٹتی ہے کوئی نام رقم کرتے ہوئے, کچھ تو کرتی ہے کچھ نام کوئی نام رقم کرتے ہوئے, اور کچھ اس کو مٹانے میں گزر جاتی ہے. مٹانے میں گزر جاتی ہے. اعلیٰ. جس طرف کوئی بچھڑتا ہے یہی عمر طویل, اس طرف لوٹ کے جانے میں گزر جاتی ہے. اعلیٰ. واہ واہ کمال, بہت کمال. زبردست. اور ستارے مل نہیں سکتے پر ختم کر دیتا ہوں گفتگو کو. عجب دن تھے محبت کے, عجب موسم تھے چاہت کے, کبھی گر یاد آ جائیں تو پلکوں پر ستارے جھلملاتے ہیں. کسی کی یاد میں راتوں کو اکثر جاگنا معمول تھا اپنا. واہ واہ. کبھی گر نیند آ جاتی تو ہم یہ سوچ لیتے تھے ابھی تو وہ ہمارے واسطے رویا نہیں ہوگا, رویا نہیں, ابھی سویا نہیں ہوگا, بھی سویا نہیں, ابھی ہم بھی نہیں روتے, ابھی ہم بھی نہیں سوتے. اعلیٰ. سو پھر ہم جاگتے تھے اور اس کو یاد کرتے تھے, اکیلے بیٹھ کر ویران دل آباد کرتے تھے. ہمارے سامنے تاروں کے جھرمٹ میں اکیلا چاند ہوتا تھا, اکیلا چاند ہوتا تھا, جو اس کے حسن کے آگے بہت ہی ماند ہوتا تھا. مان ہوتا تھا. اور فلک پر رقص کرتے ان گنت روشن ستاروں کو, ستاروں کو جو ہم ترتیب دیتے تھے تو اس کا نام بنتا تھا. نام بنتا تھا. واہ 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 واہ. فلک پر رقص کرتے ان گنت روشن ستاروں کو, جو ہم ترتیب دیتے تھے تو اس کا نام بنتا تھا. ہم اگلے روز جب ملتے تو گزری رات کی ہر بے کلی کا ذکر کرتے تھے, ہر ایک قصہ سناتے تھے, کہاں کس وقت اور کیسے یہ دل دھڑکا بتاتے تھے. بتاتے تھے. میں جب کہتا کہ جانا آج تو میں رات کو ایک پل نہیں سویا,
تو وہ خاموش رہتی تھی، پر اس کی نیند میں ڈوبی ہوئی دو جھیل سی آنکھیں اچانک بول اٹھتی تھیں۔ اچانک بول اٹھتی تھی۔ جب اس کو بتاتا تھا کہ میں نے رات کو روشن ستاروں میں تمہارا نام دیکھا ہے، تو وہ کہتی رضی تم جھوٹ کہتے ہو، ستارے میں نے دیکھے تھے ستارے میں اور ان روشن ستاروں میں تمہارا نام لکھا تھا۔ تمہارا نام لکھا تھا۔ عجب معصوم لڑکی تھی، مجھے کہتی تھی لگتا ہے کہ اب اپنے ستارے مل ہی جائیں گے، مگر اس کو خبر کیا تھی، کنارے مل نہیں سکتے، کنارے مل نہیں سکتے، محبت کی کہانی میں محبت کرنے والوں کے ستارے مل نہیں سکتے۔ واہ واہ، بہت شکریہ۔ بہت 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 شکریہ واہ واہ نوشین، جناب۔ کیا کہوں؟ میں 2-3 اشعار سناؤں گی اور اس کے بعد ایک میسج۔ بالکل، آپ بھی اس ٹائم مجھے فل لگ رہا ہے کہ زیر اثر ہو چکی ہیں، بالکل ایسے یہ کیسے ہو لیکن سکتا ہے اپنے دل کی بات کہیں، میسج بھی دیں اور ہمیں کچھ اپنے دل کی شاعری بھی سنائیں۔ ہاں، میں کچھ اشعار آپ سب کی سماعتوں کی نظر کروں گی۔ طاق پر رکھ کے میرے خواب سجانے والے، واہ واہ، طاق پر رکھ کے میرے خواب سجانے والے، تجھ کو اچھا نہیں سمجھیں گے زمانے والے۔ بہت گل فروشا بڑے دن بعد دی آواز ہمیں، آہا، لے کے آئے ہو وہی گل وہ پرانے والے، ہنستے جاتے ہو معافی کی طلب کرتے ہوئے، واہ، ہنستے جاتے ہو معافی کی طلب کرتے ہوئے، ایسا کرتے ہیں بھلا یار منانے والے، واہ، اعلیٰ، بہت تم کہاں سے لیے آتے ہو ہمارا انداز، سر تم کہاں سے لیے آتے ہو ہمارا انداز، کون ہیں لہجے یہاں بیچ کے کھانے والے، واہ، بہت اچھا۔ اعلیٰ، اور دیر تک جرم کے احساس میں جلتے رہتے، ہم بھی گر ہوتے کوئی شمع بجھانے والے۔ آخری شعر ہے کہ راہ میں بھٹکے ہوئے ملتے ہیں اکثر نوشی، راہ میں بھٹکے ہوئے ملتے ہیں اکثر نوشی، دوسرے لوگوں کو منزل کا بتانے والے، کمال، بہت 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 شکریہ۔ اور میسج یہی ہے کہ بس اپنا نقصان نہیں کریں، نہ کسی اور کا نقصان کریں، اس کے علاوہ جو دل چاہتا ہے وہ کریں۔ واہ واہ واہ، بہت سندر، بہت اچھا۔ بہت بہت پیاری بات، تھینک یو۔ اپنے سب مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گی۔ ناظرین، ساری گالی اج یہ گالی ساری جتنا تساں سنین سارے میسیجن اج میری آخری گال کوئی کہنی، بس وہ گال ہے جیڑی گال کیتی ہے وہ سن گھنو من گھنو، بس بیا کچھ نہ آکساں۔ میں کو سو اجازت، لیکن ہالے پروگرام ختم کہنی تھا تواڈے کیتے ایک اور گیت ہے، ایک بڑا سونا جہا گیت ہے، گیت بھی سن سوں، میں کو اجازت بھی دے سو، کل تک دی اجازت تو سوال کٹھے مل سوں، باسوں گالیں کرے سوں نوے مہمانہ دے کٹھے، لیکن میڈم ونجن تو پہلے جی بالکل ضرور۔ ایک گال کولو چن رس جو پہ گال تنت پچھتاواں میں سٹ بوچھن ڈھول دے پیراں تے منگا معافی نیر وہاواں میں نہ رس کے